हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस क़यामत के दिन अपने उम्मतियों को तवज्जो करना, आखिरी बात अर्ज कर रहा हूँ, अपने उम्मतियों को हौज़े कौसर से आब कौसर पिलाएंगे। हुजूर नबी पाक ये रहमत लिल आलमीन है, फरमाते हैं कि जो आदमी मेरे हाथ से आब कौसर पी लेगा फिर कभी प्यासा ना होगा, फिर कभी प्यासा, उस आब कौसर की ये खासियत होगी, फिर कभी प्यासा ना होगा। ये रहमत लिल आलमीन है। अब तवज्जो करना, हाँ, क्या हर उम्मती के साथ ये मामला होगा? ना ना, बल्कि ऐसा नहीं। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं कि देखो मेरे पास कुछ लोग लाए जाएंगे जिनको मैं समझूंगा कि ये मुझ पर ईमान लाने वाले हैं, और मैं समझूंगा मेरी उम्मत के अफराद हैं, और वाकई वो अफराद उम्मत के होंगे। तो जब मेरे करीब आने लगेंगे फरिश्ते रोक देंगे, कहेंगे सो कन पर दफा हो। भाई खामोशी इख्तियार करो, जो बेटे तो बोलना नहीं अभी किसी ने। हुजूर फरमाएंगे सो कन दफा हो जाओ, और फरिश्ते फरमाएंगे सो कन, और फिर आप भी फरमाएंगे। फरिश्ते जब दूर करेंगे आप पूछेंगे कि भाई ये तो मेरे हैं, इनको पीछे क्यों किया जा रहा है? बच्चे थोड़ा सा बात की तो मफहूम सारे का सारा बदल गया। मैं अर्ज कर रहा था कुछ लोग पेश किए जाएंगे, हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे मेरे इनको आने दो, फरिश्ते रोक लेंगे। तो आप वजह पूछेंगे भी इनको क्यों रोका जा रहा है? तो फिर जवाब दी जाएगा ये वो लोग हैं जिन्होंने आपके दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद दुनिया के अंदर, दीन के अंदर नई नई बातें निकाल ली थी, बिदआत को इजाद किया था। इनको बिदआत से बड़ी मोहब्बत थी, ये बिदआत को इजाद करने वाले थे। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये बात सुनेंगे तो फिर फरमाएंगे सो कन दफा हो जाओ, इनको कोई आब कौसर नहीं मिलेगा। मेरे भाइयों, ये रबीउल अव्वल का महीना है, मैं इस पे कोई लंबी चौड़ी किसी पर ना तनकीद करना चाहता हूँ, ना अपने अजर और सवाब को यहाँ आने का ज़ाया करना चाहता हूँ। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत का महीना है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन मोहब्बत का म्यार हम खुद तय न करें, बल्कि जो हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है उसको अख्तियार करें। ये जो मोहब्बत के नाम पर झंडियां लगाने वाले और ये लाइटें लगाने वाले, ये मोहब्बत का कोई म्यार नहीं है, बिदअत है। सहाबा किराम को हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात अक़दस से जितनी मोहब्बत थी, दुनिया का कोई तबका उतनी मोहब्बत नहीं कर सकता। खुलफाए राशिदीन ने पूरी दुनिया के अंदर दीन इस्लाम को मुतारफ करवाया है, और 22 लाख मुरब्बा मील, फिर 24 लाख मुरब्बा मील पे हुकूमत की है। कभी नहीं कहा था आज 12 रबीउल अव्वल है, लिहाजा इस दिन को बतौर ईद के मनाओ और झंडे लगाओ और जुलूस निकालो। जुलूस वो भी निकाल सकते थे, झंडे लगाने के लिए कपड़े उनके पास भी थे। क्या वजह है कि उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु 1,000 ऊंट माल से लदा हुआ गुरबा में तकसीम कर देते हैं, लेकिन वो रबीउल अव्वल के महीने में कुछ भी नहीं करते जो हम करते हैं। मेरे भाइयों, बिदअत सुन्नत के मुकाबला में है। आपने फरमाया मेरे जाने के बाद अगर तुम दो चीजों को मजबूती से पकड़ लो कभी गुमराह नहीं होगे, एक किताबुल्लाह और दूसरा सुन्नत रसूलुल्लाह। सुन्नत वो काम होता है जिसको हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया और उसको करने की तरगीब सहाबा किराम को दी, यहां तक कि सहाबा किराम ने उसको किया, फिर सहाबा किराम ने पूरी दुनिया में उसको फैला भी दिया, जहां तक कि दीन की अलामत बन गई। ये काम सुन्नत है। बिदअत कौन सा होता है? जिसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना किया और सहाबा को तरगीब ना दी, सहाबा किराम ने ना अमल किया, ना उसको दुनिया में फैलाया, और बाद में उसको दीन समझकर किया गया और उस पर सवाब की उम्मीद रखी गई, और ना करने वाले को इब्लीस तक कह दिया गया, सवाए इब्लीस के सारे खुशियां मना रहे हैं। ये मामला है असल जो है हल करने का। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ने कोई ऐसा काम नहीं किया। जिस काम को आपने किया उसको करना सुन्नत है, जिसको आपने नहीं किया उसको ना करना सुन्नत है। बस औक़ात लोग कहते हैं मना दिखाओ, और भाई मना की कोई बात नहीं है। एक सुन्नत अमली होती है, एक सुन्नत तरकी होती है। जिस काम को आपने किया वो सुन्नत अमली है, जिसको आपने नहीं किया ये सुन्नत तरकी है। यानी जिस काम को आपने किया उसको करना सुन्नत है, जिसको नहीं किया उसको ना करना सुन्नत है। लिहाजा बिदअत में ना पड़े, और इंशाअल्लाह कभी मौका मिला मैं इस पर तफसील से बात अर्ज करूंगा। बिदअत क्या चीज है? बिदअत जो है मुख्तसरन अर्ज करता हूं 2-4 मिनट में बात खत्म करके। बिदअत क्या चीज है? बिदअत क्या चीज है इसको समझें। देखें, बिदअत के मद्दे मुकाबल सुन्नत है।
اور تیسری ایک اور چیز ہے الہاد. بدعت، الہاد اور سنت، اس مسئلے کو سمجھے ذرا، توجہ کریں. سنت کا میں نے بتا دیا، بدعت کا میں نے بتا دیا کیا چیز ہے، اور الہاد کیا چیز ہے. الہاد کا معنی ہوتا ہے دین میں کمی کرنا، بدعت کا معنی ہوتا ہے دین میں اضافہ کرنا. نہ دین میں اضافے کی اجازت ہے اور نہ دین میں کمی کی اجازت ہے. آج بہت سارے طبقات ایسے ہیں جو کہ دین میں اضافے کے قائل ہیں. کر لیے تو حرج کی ہے، سب سے بڑا حرج یہی ہے، حضور کی سنت نہیں ہے، اور کیا حرج چاہیے تمہیں. اور بہت سارے ایسے لوگ دین کے ثابت شدہ مسائل کا انکار کرتے ہیں، یہ الہاد ہے. بولے کس ایک دور تھا بدعات کو عروج تھا، آنے والا دور جو ہے یہ الہاد کے دور کا ہے. اب ٹی وی چینلوں پر، اخبارات میں اور ادھر ادھر کے میڈیا اور ہر ہمارے ارد گرد میں وہ طبقات وجود میں آ گئے ہیں جو دین کے ثابت شدہ عقائد و نظریات اور مسائل کا انکار کرتے ہیں. یہ الہاد ہے. ابھی یہ جمعرات گزری، ہمارا ایک طبقے کے ساتھ مناظرہ تھا ادھر سمندری روڈ پہ. تو نئے لوگوں نے مسجد بھی بنائی ہے، اس نے کتاب لکھی ہے کیا عذاب قبر برحق ہے، یعنی عذاب قبر ہوتا ہے. اس نے عذاب قبر کے انکار پر کتاب لکھی ہے، اور کئی لوگ اپنے ہمنوا بنا لیے، اور جو لوگ کہتے ہیں قبر میں عذاب ہوتا ہے ان کو کہتا ہے وہ کافر ہے. وہاں کے لوگ بڑے پریشان تھے. ہمیں اطلاع کی، ہم نے کہا اس سے ٹائم بناؤ، ہم آتے ہیں. تو میں نے کہا بھائی دیکھو تم کیسے کہتے ہو عذاب قبر غلط ہے؟ کہتا ہے قرآن کے خلاف ہے. میں نے کہا ہم قرآن سے 70 آیات پیش کریں گے، عذاب قبر، ثواب قبر، قبر کی زندگی برحق ہے. اب بات ہوئی اس کے سامنے، 1.25 گھنٹہ بات ہے، انشاءاللہ محاضرہ آ جائے گا نیٹ پر، جھلکیاں آئی ہیں کل پرسوں. اب 1.25 گھنٹہ گفتگو ہوئی، اس کے ماننے والے سامنے موجود تھے. ہر اعتبار سے ہم نے اس کو لاجواب کیا. میں نے کہا قرآن آپ بھی پڑھو گے، قرآن میں بھی پڑھوں گا. اب قرآن کی کس آیت کی تشریح معتبر ہوگی، کس کی نہ معتبر ہوگی، فیصلہ کیسے کرو؟ قرآن کا جو مطلب میں بیان کروں گا آپ نہیں مانو گے، جو مطلب آپ بیان کرو گے میں نہیں مانوں گا. کسی کو جج چن لو. میں نے کہا اگر میں جج اپنوں میں سے کسی کو چنتا ہوں تم نہیں مانو گے، تم میں سے کسی کو چنتے ہو، تمہارے بدن میں سے کسی کو چنتے ہیں تو میں نہیں مانوں گا. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو جج چن لیتے ہیں. قرآن کی جس آیت کا معنی حضور بیان کریں صلی اللہ علیہ وسلم وہ معتبر ہوگا. تیرے حق میں ہو تو وہ معتبر ہے، میرے حق میں تو وہ معتبر ہے. اب میں نے قرآن پاک کی آیات پیش کرنا شروع کی. عذاب قبر برحق ہے، یہ قرآن کی آیت ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی یہ تشریح فرمائی ہے. یہ قرآن کی آیت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تشریح فرمائی ہے. اب اس کا ناطقہ بند ہو گیا. اب پتہ چلا کہ بھئی ہم دلائل سے گفتگو نہیں کر سکتے، فوراً چھوڑ کر دی، ہم گفتگو نہیں کریں گے. تو یہ چیز ہے، یہ الہاد ہے. دین کے ثابت شدہ مسائل کا انکار، یہ کیا ہے؟ الہاد. توجہ کرنا. اور دین میں جو چیز ثابت نہیں ہے اس کو دین میں داخل کر دینا، یہ کیا ہے؟ بدعت. تو اسلام نہ الہاد کا درس دیتا ہے نہ بدعت کا درس دیتا ہے. الہاد بھی آخر کار جو میں لے کے جانے والا ہے، اور بدعت بھی جو میں لے کے جانے والی ہے. بعض لوگ کہتے ہیں یہ تو اچھی بدعت ہے. بدعت کوئی اچھی نہیں ہوتی. کلو بدعت ضلالہ کلو ضلالۃ فی النار. حضور کا ارشاد ہے ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جو میں لے کے جانے والی ہے. الہاد اور بدعت کی میں ایک مثال دیتا ہوں، توجہ کرنا. الہاد اور بدعت کی میں نے پہلے شروع بیان میں ایک مثال دی تھی. آدمی کوئی پودا، کوئی فصل کاشت کرتا ہے، تو فصل کاشت کرتا ہے تو ارد گرد جو ہے فصل کے ساتھ ہی جڑی بوٹیاں اگاتی ہیں. جڑی بوٹیاں بھی اسی طرح کے رنگ کی ہوتی ہیں جس طرح کا وہ کھیت یا فصل ہوتی ہے. جڑی بوٹیوں کے اگنے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ دیکھنے والے کو دھوکے میں ڈالے اور وہ سمجھے کہ یہ بھی اصل فصل ہے جو کاشت کی گئی ہے، حالانکہ وہ اصل فصل نہیں ہوتی بلکہ فصل کو نقصان دینے والی ہوتی ہے. ذمہ دار نے اس کو کاشت نہیں کیا ہوتا، وہ خود رو بوٹیاں ہوتی ہیں اور اصل فصل کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں، اور وہ یہ ظاہر کرنے کی کوشش کرتی ہیں کہ ہم بھی اس فصل کا حصہ ہے، جبکہ اس فصل کا حصہ نہیں ہوتی، اور کاشت کرنے والے نے کاشت نہیں کیا ہوتا. یہ بدعات ہیں. اور بھائی اصل گندم بھی سبز ہوتی ہے، اور جڑی بوٹیاں ہوتی ہیں وہ بھی سبزی ہوتی ہیں نا، وہ بھی سبزی ہوتی ہیں. اب یہ دھوکہ لگتا ہے آدمی کو. اس آدمی نے کبھی گندم دیکھی نہ ہو، گندم کی فصل دیکھی نہ ہو، تو وہ دھوکہ کھا جائے گا، پتہ نہیں ہے اس میں گندم کا پودا کون سا ہے اور جڑی بوٹیاں کون سی ہیں. سمجھ آئی بات؟ اب جو بدعت ہوتی ہے وہ اسی رنگ میں آتی ہے جس رنگ میں اصل دین ہوتا ہے اور دین میں اضافہ ہوتا ہے. اب یہ بھی اصل فصل کے لیے نقصان دہ ہے. اور دوسری ایک اور چیز پیدا ہوتی ہے جو فصل کو نقصان دیتی ہے، وہ کیا ہے؟ جڑی بوٹیاں. اپنا جو سونڈیاں ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں. کیڑے مکوڑے آتے ہیں
वो फसल को काट काट के फेंक देते हैं और वो फसल में कमी करते हैं। जड़ी बूटियां फसल में इजाफा करती नजर आती हैं और सूंडियां और कीड़े फसल को काट काट के फेंक रहे होते हैं। ये फसल में कमी करते हैं। ये फसल में कमी करने वाले, दीन की फसल में कमी करने वाले मुल्हिद, और ये अमल इल्हाद है, और दीन में ज्यादती का नाम बिदअत है, और ज्यादती करने वाले बिदती हैं। बात समझ में आई कि नहीं आई? सूंडियां, कीड़े मकोड़े, ये क्या है? इल्हाद की मिसाल। और जड़ी बूटियां जो फसल में पैदा हुई, ये क्या है? बिदअत की मिसाल। हम ना इल्हाद में जाएंगे, ना ही हम बिदअत की तरफ जाएंगे, दरमियान में इसके सुन्नत है, और सुन्नत पर अमल करने का हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है। इंशाअल्लाह ताला हमारी जिंदगी सुन्नतों को जिंदा करने पे गुजरेगी इंशाअल्लाह ताला। भाई सुन्नतों पर अमल करेंगे। रबीउल अव्वल का बाबरकत महीना है। जिन हजरात की दाढ़ी मुबारक नहीं है वो इस महीने में आप कर लें। भाई देखो, हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का महीना है, तो लिहाजा मैं दाढ़ी जो है रखने की नियत करता हूँ। करेंगे इंशाअल्लाह जी, इंशाअल्लाह।